बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको खानाए काबा की तामीर के दौरान कुरैश के लोगों को खानाए काबा की तामीर से रोकने वाले सांप का वाक़या बताएंगे कि उसने किस तरह से अहले कुरैश को खानाए काबा की तामीर से रोका और खानाए काबा के ख़जाने की हिफाजत की। फिर बाद में कुरैश के लोगों ने उसके साथ क्या किया और वो सांप कुर्बे क़यामत दोबारा किस शक्ल में वापस आएगा। प्यारे दोस्तों, खानाए काबा मक्का मुकर्रमा के एक ढलान इलाके में वाक़ है। यहाँ पुराने ज़माने में बारिश और सैलाब का पानी जमा हो जाया करता था। इससे इसकी दीवारों और अंदरूनी हिस्से को काफ़ी नुकसान पहुँचता था। पानी की रोकथाम के लिए इस ज़माने में खानाए काबा के बाहर एक बंद बनवाया गया था, लेकिन ये बंद भी पानी के रेलों के आगे ठहर ना सका और बार बार टूटने के बाद आखिरकार बिल्कुल ढह गया, जिसके बाद इमारत को ज़्यादा नुकसान पहुंचता रहा। यूं होते होते सूरत हाल इस कदर बिगड़ गई कि एक ज़माने में यूं दिखाई पड़ने लगा जैसे काबा की कमज़ोर इमारत जल्द ही धड़ाम से आ गिरेगी। अहले मक्का इस सूरत हाल से बहुत परेशान रहते थे। वो काबा की कमज़ोर हिस्सों को गिराकर इन्हें नए सिरे से तामीर करना चाहते थे, मगर बात यह थी कि अरब में पहले से ये इनके यहाँ सोच चला आ रहा था कि खानाए काबा का कोई हिस्सा गिराने से खुदा का अजाब नाजिल होता है, इसीलिए किसी को भी मरम्मत का हौसला नहीं होता था। इधर लगातार सैलाबों और शहर से आने वाली पानी ने खानाए काबा की दीवार को इस कदर कमज़ोर कर दिया था कि तुरंत इसकी मरम्मत करना ज़रूरी हो गई थी। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदाइश से ही बेहद ही मुरव्वत वाले और मिलनसार थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भलाई के काम करने के मामले में मक्का वालों के साथ मिलजुल कर रहा करते थे और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी खानाए काबा की खस्ता हाली का फिक्र हमेशा लगा रहता था, बल्कि इसकी फिक्र का एहसास आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा लगा रहता था। खानाए काबा की नए सिरे से तामीर की शुरुआत होने में कई बातों का दखल है। चुनांचे काबा के बीच एक कुआं होता था। जियारत के लिए आने वाले इस कुएं में अपने नजराने फेंक दिया करते थे। एक बार किसी ने इस कुएं से कई कीमती चीजें चुरा ली। चोर को चोरी करने में इसीलिए भी आसानी होती थी कि काबा की दीवारें नीची भी थी और कच्ची भी थी, इन पर कोई छत भी ना थी। बहुत कोशिश के बावजूद चोर को पकड़ लिया गया। चोरी करने की सजा में इसके दोनों हाथ काट दिए गए, मगर नजरानों वाले कुओं से मालो दौलत की चोरी करने से बचाने के लिए कमजोर दीवारों को गिराकर मजबूत दीवारें बनाना और इन पर छत भी बनाना बहुत जरूरी हो गया था। इसके अलावा एक दिलचस्प बातें भी इस काम पर तुरंत तवज्जो का वजह बन गया। चुनांचे काबा की उस कुएं में जिसमें लोग अपने नजराने फेंक दिया करते थे, उस कुएं में एक फनदार नाग भी रहता था। वो दिन के वक्त कुएं से निकलकर काबा की मुंडेर पर बैठ जाया करता और मजे से धूप सेंका करता था। अगर कोई शख्स इसके नजदीक जाने की जुर्रत करता तो वो फन फैला फैलाकर खौफनाक फनकार करता और डसने को लपकता, जिससे सब लोग भाग खड़े होते। मरम्मत और नए सिरे से तामीर का काम शुरू होने में इस नाग का खौफ भी रुकावट डाल रहा था। मगर फिर हुआ यूं कि इन्हीं दिनों एक बड़ा सा उकाब उड़ते उड़ते इधर आ निकला। वो बिजली की तरह नाग पर लपका और इसे दबोच ले उड़ा। और हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है, वो फरमाते हैं कि वो सांप जो खानाए काबा के अंदर था, जिस वक्त कुरैश ने खानाए काबा की तामीर का इरादा किया था, तो उकाब परिंदे ने इस सांप को खानाए काबा से उचक कर उठा लिया और इसको ले जाकर हजून के अंदर डाल दिया था और वहाँ की सरजमीन ने इस सांप को निगल लिया था। चुनांचे यही जानवर क़यामत के करीब सफ़ा के पास से निकलेगा और लोगों से हमकलाम होगा, जिसे दाब्बतुल अर्द के नाम से जाना जाता है। और प्यारे दोस्तों, ये वाक़या इस कदर दिलचस्प था कि एक शायर जुबैर ने इस पर बड़े खूबसूरत शेर भी लिखे हैं। नाग के खात्मे के बाद लोग यूं महसूस करने लगे जैसे खानाए काबा को नए सिरे से तामीर करने के लिए खुदा ने उनका रास्ता साफ कर दिया है। इत्तेफाक की बात है कि खास इन्हीं दिनों एक यूनानी ताजीर और कारीगर बकूम का जहाज तूफान की लपेट में आ गई
اور بندرگاہ جدہ کے ساحل کے نزدیک آ کر کنارے سے ٹکرا کر تباہ ہو گئی۔ بقوم اپنے وقت کا ہنرمند کاریگر تھا، اسے معماری اور نجاری میں بھی کافی مہارت حاصل تھے۔ اہل مکہ کو جہاز کی تباہی کی خبر ہوئی تو انہوں نے بقوم کے پاس لوگوں کو روانہ کیا۔ لوگوں نے اس کا ٹوٹا پھوٹا جہاز خرید لیا تاکہ اس کی لکڑی کے تختے خانہ کعبہ کی تعمیر میں استعمال کیا جا سکے۔ لوگوں نے بقوم کو اپنے ساتھ مکہ چلنے اور خانہ کعبہ کی مرمت کے کام کے دیکھ بھال کرنے پر راضی کر لیے۔ چنانچہ بقوم کی معاملات کے لیے مکہ کے ایک تجربہ کار کاریگر کی خدمت بھی حاصل کر لی گئی اور پھر بڑے زور و شور سے کام شروع کر دیا گیا۔ خانہ کعبہ کی نئے سرے سے تعمیر کی اس تاریخی کام میں تمام قبیلے ایک جٹ ہو کر پورے جوش و خروش سے کام پر لگ گئے اور کوئی قبیلہ بھی اس نیک کام سے محروم نہ رہا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بھی اس نیک کام پر بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے۔ ہر قسم کے ضرورت کے سامان اکٹھا کر لیا گیا اور مکہ کے آس پاس کی پہاڑیوں سے نیلے پتھر جمع کر لیے گئے اور تعمیر کا کام بڑی تفصیل اور کڑی محنت سے آگے بڑھنے لگا۔ جب دیواریں 5-6 فٹ کی لگ بھگ اٹھ گئی تو حجر اسود کو اس کی پرانی جگہ پر قائم کرنے کی ضرورت پیش آئی۔ اس مقدس پتھر کو اٹھا کر اس کی پرانی روایتی جگہ پر رکھنا ایک ایسا کام تھا جسے رکھنے کے لیے ہر قبیلہ بے حد اتسک تھا کہ ہم یہ کام کریں گے۔ چنانچہ اس نازک معاملے میں گرما گرم بحث بازی کا سلسلہ چھڑ گیا اور جلد ہی نوبت تلخ کلامی یعنی ابھدر بھاشا اور تو میں تک جا پہنچی، اور کوئی قبیلہ بھی اپنے حق کو چھوڑنے پر رضامند نہ تھا۔ تکرار لمبی ہوتی گئی تو معاملہ جنگ و جدل کی صورت اختیار کر دیا۔ آنن فانن تلواریں کھینچ گئی اور وہ خونخوار درندے مرنے مارنے پر آمادہ ہو گئے۔ ایک جنگجو قبیلے نے تو حد ہی پار کر دی، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ کسی اور قبیلے کو حجر اسود رکھنے کی ہرگز اجازت نہیں دے گی، اور پرانے زمانے میں عرب میں دستور تھا کہ جب کوئی شخص کسی فائدے کے لیے جان دینے کی قسم کھاتا تو انسانی خون سے بھرے ہوئے پیالے میں اپنی انگلیاں ڈبو لیتا تھا۔ چنانچہ اس وحشی قبیلے کا سردار خون سے لبالب کٹورا خانہ کعبہ میں اٹھا لایا اور قبیلہ کے سب تند و تیز نوجوانوں نے خون میں ہاتھ ڈبو کر ارادہ کیا کہ اگر کسی اور قبیلے نے حجر اسود رکھنے کی جرت کی تو وہ سب کے سب کٹ مریں گے۔ غرض کے پورے 4 دن تناؤ اور لڑائی جھگڑے کی یہ خوفناک کیفیت لوگوں پر پوری طرح سوار رہی، اور یوں دکھائی دیتا تھا کہ قتل و غارت کا سلسلہ کسی وقت بھی سارے مکہ کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ چنانچہ قریش کا ایک بوڑھا سردار بہت دانشمند اور ذہین تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کا ہنگامہ کسی خون خرابے کے بغیر طے ہو جائے۔ چنانچہ اس نے مشورہ دیا کہ کل صبح جو شخص کوہ صفا والی جانب سے سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہو اسے تیسرا مان لیا جائے، یعنی فیصلہ کرنے والا انہی کو مان لیا جائے، اور حجر اسود کو نصب کرنے یعنی رکھنے کے بارے میں پھر وہ جو بھی فیصلہ کر دیں گے اسے تمام قبیلے دل سے قبول کر لیں گے۔ بوڑھے سردار کی رائے پر سب سہمت ہو گئے۔ چنانچہ دوسری صبح سب لوگ خانہ کعبہ کے باہر بیٹھ کر بےتابی سے انتظار کرنے لگے کہ کوہ صفا کی طرف سے سب سے پہلے کون شخص اندر داخل ہوتا ہے۔ خدا کی قدرت، اس صبح جو شخص اس طرف سے سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہوا وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہی تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام تو سبھی کرتے تھے، بلکہ یہاں تک کہ السلام ہو کہنے کے بجائے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو احتراماً صدیق و امین کے معزز ترین القابوں سے پکارتے تھے۔ چنانچہ جو ہی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ میں داخل ہوئے، ہر طرف خوشی کے نعرے بلند ہونا شروع ہو گئے اور لوگ بے ساختہ پکار اٹھے، یہ تو وہی امین ہیں جنہیں ہم خوب جانتے ہیں، ہم انہیں بخوشی اپنا ثالث یعنی ڈیسائیڈ کرنے والا مانتے ہیں۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم موقع کی نزاکت سے بخوبی آگاہ تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک چادر لاؤ۔ چنانچہ ترنت چادر لایا گیا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے زمین پر بچھا دیا اور اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود اٹھا کر چادر کے بیچ میں رکھ دیے۔ پھر تمام قبیلوں کے خاص چنے گئے لوگوں سے فرمایا، اب تم سب اس چادر کے کنارے پکڑ لو اور اسے اٹھا کر اس جگہ تک لے جاؤ جہاں حجر اسود نصب ہونا ہے، یعنی جہاں رکھنا ہے۔
चुनांचे सब लोग चादर के किनारे पकड़े खुशी खुशी उस मकाम पर पहुंच गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अब इसे जमीन पर रख दो। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, हजर अस्वद उठाया और इसे इसके खास जगह पर रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मुद्दे को अच्छे से समझाना और अक्लमंद फैसले से सारे कबीले बेहद खुशी और राजी हो गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस होशियारी और अक्लमंदी से वो कबीले एक खूंखार खाना जंगी से बच गए, वरना वो अक्खड़ लोग तो मरने मारने के लिए तैयार होकर तबाही के रास्ते पर पहुंच चुके थे। वो जाहिल लोग जो जरा जरा सी बातों पर तलवारें तान कर लड़ाई झगड़े के शोलों में कूद पड़ने के आदी थे, भला इज्जत और नामूस के इतने बड़े मामले में सब्र तहम्मुल और बुद्धि से और समझदारी से कैसे काम ले सकते थे। चुनांचे हजर अस्वद के इस मशहूर वाक़ये को बहुत तारीखी अहमियत हासिल है। दौरे नबूवत में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये हदीस भी इस वाक़ये की तरफ एक लतीफ़ इशारा है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं नबूवत की इमारत का आखिरी पत्थर हूँ। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही वो शख्सियत थे कि जिन्होंने अहले मक्का को इन तमाम फसादात और जुल्म सितम से निजात दिलवाई। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अहले अरब को पूरी दुनिया के लिए मिसाली कौम बना दिया। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें खानाए काबा की बार बार जियारत करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी जिंदगी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।